मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यसु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत मुक़द्दस यूहन्ना रसूल का मुकाशफा, तीसरा बाब, पहली आयत से छठी, 14 से 22 आयत। अगर तुम में से कोई मेरे लिए दरवाज़ा खोले तो मैं अंदर आऊंगा कि उसके साथ खाने में शरीक हूँ। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम से आमीन। उस वक्त मैं यूहन्ना ने खुदाबंद को मुझे ये कहते सुना कि सरदेस की कलीसिया के फरिश्ते को ये लिख के, जिसके पास खुदा की 7 रूहें और 7 सितारे हैं, वो ये कहता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूँ कि तू जिंदा कहलाता है मगर है मुर्दा। जागता रहे और बाकी चीज़ों को मजबूत कर जो नेस्त होने पर हैं, क्योंकि मैंने तेरे कामों को अपने खुदा के नज़दीक कामिल नहीं पाया। इस वास्ते याद करके तूने किस तरह पाया और सुना है और उस पर कायम रहा और तौबा कर। बस अगर तू जागता न रहे तो मैं तेरे पास चोर की तरह आ जाऊंगा और तुझको हरगिज मालूम न होगा कि किस घड़ी तुझ पर आ पड़ूंगा। मगर सरदेस में तेरे यहाँ कुछ ऐसे शख्स हैं जिन्होंने अपनी पोशाक आलूदा नहीं की। वो सफ़ेद पोशाक पहनकर मेरे साथ सैर करेंगे, क्योंकि वो इस लायक हैं। जो गालिब आए उसको इसी तरह सफ़ेद पोशाक पहनाई जाएगी और मैं इसका नाम किताब हयात से हरगिज़ नहीं मिटाऊंगा, बल्कि अपने बाप और उसके फरिश्तों के आगे उसके नाम का इकरार करूंगा। जिसके कान हों वो सुन ले कि रूह कलीसियों से क्या कहता है। और लाज़िकिया की कलीसिया के फरिश्ते को ये लिख के, जो माबैन और सच्चा और हकीकी गवाह है और खुदा की खलकत की इब्तदा है, वो ये कहता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूँ कि तू ना सर्द है और ना गर्म। काश तू सर्द या गर्म होता, बस चूंकि तू शीर गर्म है, ना सर्द ना गर्म, इसलिए मैं तुझे अपने मुंह से निकाल फेंकने पर हूँ। चूंकि तू कहता है कि मैं दौलतमंद और मालदार हो गया हूँ और किसी चीज़ का मथाज नहीं, और ये नहीं जानता कि तू बेकस और नाचार और गरीब और अंधा और नंगा है। मैं तुझे ये सलाह देता हूँ कि तू मुझसे आग में तपाया हुआ सोना खरीद ले, ताकि दौलतमंद हो जाए, और पहनने के लिए सफ़ेद पोशाक ले, ताकि तेरी बरंगी की शर्म जाहिर न हो, और आँखों में लगाने के लिए सुरमा ले, ताकि तू बीना हो जाए। मैं जितनों को प्यार करता हूँ उन्हें छिड़कता और तंबी करता हूँ। इस वास्ते सरगर्म हो और तौबा कर। देख, मैं दरवाजे पर खड़ा हूँ और खटखटा रहा हूँ। अगर कोई मेरे आवाज़ सुने और मेरे लिए दरवाज़ा खोले तो मैं उसके पास अंदर आऊँगा
اور اس کے ساتھ کھانا کھاؤں گا اور وہ میرے ساتھ کھائے گا۔ جو غالب آئے ہیں اسے اپنے تخت پر اپنے ساتھ بٹھاؤں گا۔ چنانچہ میں بھی غالب آیا اور اپنے باپ کے ساتھ اس کے تخت پر بیٹھ گیا۔ جس کے کان ہوں وہ سن لے کہ روح کلیسیوں سے کیا کہتا ہے۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کا زبور پڑھا جائے گا، زبور 14، دوسری آیت سے 5ویں آیت۔ جماعتی جواب: جو غالب آئیں گے میں انہیں اپنے تخت پر اپنے ساتھ بٹھاؤں گا۔ اے خداوند، تیرے خیمے میں کون رہے گا؟ وہی جس کی روش بے عیب اور جس کا کام صداقت کا ہے، جو اپنے دل میں سچ سوچتا ہے اور اپنی زبان سے بہتان نہیں باندھتا۔ جماعتی جواب: جو غالب آئیں گے میں انہیں اپنے تخت پر اپنے ساتھ بٹھاؤں گا۔ وہ جو اپنے بھائی سے بدی نہیں کرتا اور اپنے پڑوسی پر الزام نہیں لگاتا، وہ جس کے نزدیک بدکار حقیر ہے، مگر جو خداوند کے خلقوں کی خدمت کرتا ہے۔ جماعتی جواب: جو غالب آئیں گے میں انہیں اپنے تخت پر اپنے ساتھ بٹھاؤں گا۔ جو اپنی نقدی سود پر نہیں دیتا اور معصوم کے خلاف رشوت نہیں لیتا، وہ جو یہ کام کرتا ہے کبھی جمش نہ کھائے گا۔ جماعتی جواب: جو غالب آئیں گے میں انہیں اپنے تخت پر اپنے ساتھ بٹھاؤں گا۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سن جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ نعرہ حمد۔ اس نے ہم سے محبت رکھی اور اپنے بیٹے کو بھیجا تاکہ ہمارے گناہوں کا کفارہ ہو۔ آج کی انجیل مقدس لوکا کے مطابق 19 باب پہلی آیت سے 10ویں آیت۔ ابن انسان اس لیے آیا ہے کہ کھوئے ہوئوں کو ڈھونڈے اور بچائے۔ ایک دن یسوع یرو میں داخل ہو کر جا رہا تھا، اور دیکھو زکائی نامی ایک مرد جو سردار وصل اور دولت مند تھا، اور اسے خواہش تھی کہ یسوع کو دیکھے کہ کون ہے، مگر ہجوم کے سبب سے نہ دیکھ سکا کیونکہ وہ کودا قد تھا۔ تب آگے دوڑ کر ایک گولر کے پیڑ پر چڑھ گیا تاکہ اسے دیکھے، کیونکہ وہ اسی راہ سے جانے کو تھا۔ جب یسوع اس جگہ پہنچا تو اوپر نگاہ کر کے اس سے کہا، اے زکئی، جلد اتر آ، کیونکہ آج مجھے تیرے گھر میں رہنا ضرور ہے۔ تب وہ جلد اتر کر خوشی سے اس کو اپنے گھر لے گیا۔ لوگ یہ دیکھ کر سب یوں کہہ کر اعتراض کرنے لگے کہ وہ ایک گناہ گار کے ہاں جا اترا ہے، مگر زکئی نے کھڑے ہو کر خداوند سے کہا، دیکھ اے خداوند، میں آدھا مال غریبوں کو دیتا ہوں۔ اگر کسی کا مال ناحق لیا ہے تو اس کو چگنا دیتا ہوں۔ تب یسوع نے اس سے کہا کہ آج اس گھر میں نجات آئی، اس لیے کہ یہ بھی ابراہیم کا بیٹا ہے، کیونکہ ابن انسان اس لیے آیا ہے کہ کھوئے ہوئوں کو ڈھونڈے اور بچائے۔
अंजिल मुक़द्दस के वसीला से हमारे गुनाह मुआफ़ किए जाएं। ऐ मसीह तेरी सताइश हो। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। आमीन। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम से आमीन। अजीज दोस्तों, आप सबसे गुजारिश है इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करें, और अपने ज़ीज़ो कारब के साथ, दोस्तों के साथ और बहन भाइयों के साथ शेयर करें, और गैर अक़वाम के साथ भी शेयर करें, ताकि वो भी जिस तरह आप खुदावंद के पाक और ज़िंदा कलाम को सुनकर बरकत पाते हैं, सेहत पाते हैं, तंदुरुस्ती पाते हैं, खुदा की निजात को हासिल करते हैं, इसी तरह गैर अक़वाम वाले भी खुदावंद के पाक और ज़िंदा कलाम से खुदावंद की बरकत हासिल करें, निजात हासिल करें, ताकि वो अपने गुनाहों का इकरार करके खुदावंद यीशु मसीह के नाम से बपतिस्मा लें। आमीन।